इन द हुस्नुल माब, ऑलवेज रिमेंबर दिस आया, अपनी फिलॉसफी ठीक करे कि जो अल्लाह के पास है वो बेहतर है। आप यही सोच के गुनाह छोड़ दिया करें। जब नौजवानों को कोई गुनाह की तलब हो, इफ यू कम अक्रॉस सम चैनल, सम वीडियो, you like to see it, you want to click on it, remember this कि वल्लाह इन द हुस्नुल माब, अल्लाह हैज बेटर। ये चीज हर्ट करेगी, सफरिंग से गुजारेगी आपको। जो अल्लाह देगा वहां पे, जिस तरह डिजायर्स अल्लाह फुलफिल कराएगा, दैट इज गोइंग टू प्लीज यू, वो आपको सुकून भी देगी, एंड दैट इज मच नीडेड फॉर यू। फिर ये आया भी देखे, फलसफा दुरुस्त कर रही है, वैल्यू प्रोटेक्ट कर रही है आपकी। सूरह अल आला की आया है आखिरी चंद आयात में से, बल तुसिरून अल हयात दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अबका, कि बेशक तुम लोग दुनिया की जिंदगी को प्रेफर करते हो। अल्लाह ताला की ये शिकायत है कि यू पीपल प्रेफर द लाइफ ऑफ दिस वर्ल्ड वल आखिरतु खैरुन व अबका वेयर एज द हेयर आफ्टर इज एवर लास्टिंग। मैं आपको मिसाल देता हूँ, ये आपकी मिसाल सामने है। लेट्स से कि ये वायर यहाँ से शुरू हुई और ये सोचे इसका कोई एंड नहीं है, ये वायर वो आगे तक जा रही है और इनफाइनाइट चल रही है। ओके, ये वायर है। दुनिया की जिंदगी जो है ना वो ये है, ये जो माइक आपको ये शुरू में नजर आ रहा है, ये दुनिया की जिंदगी, और इसके आगे ये जो इनफाइनाइट वायर जा रही है, ये आखिरत की जिंदगी है। अब कौन बेवकूफ है जो सारी एफर्ट इधर लगाएगा और इधर सारी एफर्ट लगा के ये सारी जो इनफाइनाइट लाइफ है उसको स्टेक में डाल देगा। वो कहेगा भाड़ में जाए, मुझे क्या पता, नहीं है कि नहीं है ये भी नहीं पता, होगी तो देखा जाएगा, अल्लाह ताला बड़ा रहीम है, माफ कर देगा। तो ये चीज फुलिशनेस है, ये फॉल्स होप्स है। अभी मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ, यू विल बी सरप्राइज कि प्रॉफेट ने क्या क्या बताया हुआ है वार्न करने के लिए। ओके, हदीस क्या है, ये डायग्राम चेक करें। प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन से भी सहाबा को समझाते थे, विच प्रूव्स के आज हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल और डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन, पिक्चर्स का इस्तेमाल दीन को समझाने के लिए हम यूज कर सकते हैं। वंस प्रॉफेट वाज सिटिंग विद सहाबा के साथ तशरीफ फरमा थे। प्रॉफेट के पास छड़ी थी और नीचे सैंड थी, तो प्रॉफेट ने सैंड पर एक स्क्वायर बनाया, स्क्वायर ड्रॉ किया, स्क्वायर के बीच में एक लाइन ड्रॉ की, यहां पर बनी हुई है, और लाइन के ऊपर नीचे कुछ ये लाइंस ड्रॉ की, जैसे आप ये देख रहे हो कि ये लाइन के आगे पीछे लाइंस बनी हुई हैं, और लाइन को एक्सटेंड किया, स्क्वायर से बाहर निकाल दिया, दोनों साइड से लाइन को एक्सटेंड कर दिया, स्क्वायर से बाहर निकाल दिया। अब आप डायग्राम देख लिया, अब मैं आपको इसको एक्सप्लेन करता हूं अकॉर्डिंग टू द हदीस। प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड दिस इज द ह्यूमन बीइंग। ये जो सिचुएशन प्रॉफेट ने शो की, प्रॉफेट ने कहा ये ह्यूमन बीइंग की स्टेट है, this is human being's life, and this square is his inevitable death encircling him from all sides। प्रॉफेट ने कहा इंसान की कैफियत ऐसी है कि इंसान, ये पूरी डायग्राम इंसान की रिप्रेजेंटेशन है, और ये इंसान की डेथ है जो उसे हर तरफ से घेरे हुई है, इंसान नहीं निकल सकता, एवरीवन हैज टू डाई, इसका इनकार कोई नहीं कर सकता, चारों तरफ से घेरे हुई है। डजंट मैटर वो इधर जाए, उधर जाए, पीछे जाए, बैक जाए, आगे जाए, वो चारों तरफ वो स्क्वायर तो है। द लाइन, दिस लाइन विच इज आउटसाइड द स्क्वायर इज हिज होप। ये जो लाइन आपको नजर आ रही है ना, जो पेन जहां पर बना हुआ है, छड़ी जहां पर है, ये जो बाहर जा रही स्क्वायर से, ये उसकी उम्मीद है। क्या पता लगा? अभी आगे इंशाल्लाह मैं आपको समझाता हूं। ये उसकी उम्मीद है। And these small lines are the calamities and troubles which may befall him. And if one misses him, another will befall him. And if that misses him, a third will befall him. That is overtake. कितनी खूबसूरती से जिंदगी की हकीकत समझा दी प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुम ये समझ रहे हो कि जिंदगी बेड ऑफ रोजेज है, खाले पीले जीले का नाम है, और ये तो मैं चिल करूंगा और जिंदगी में कभी कोई मसला ही नहीं आएगा मुझे। प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि इंसान की जिंदगी में ये जो लाइंस आपने बनाई प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये कैलेमिटीज है, टेस्ट है, ट्रायल्स है, तुम में से हर कोई टेस्ट होगा। ये तो अल्लाह ने बता दिया, अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। एवरीवन विल बी टेस्टेड। हम में से हर कोई टेस्ट में है। आप अभी बहुत छोटे हो, अभी शायद आप लोग ये ना समझ सको, लेकिन जो बड़े यहाँ पर बैठे हैं, कैसे हम में से हर कोई टेस्ट में। किसी को फाइनेंशियल इश्यू है, टेस्ट हो रहा है उसका, कोई किसी डिजीज के साथ स्ट्रक है, उसका टेस्ट हो रहा है, किसी की लाइफ में कोई कमी है, कोई महरूमी है, उसका टेस्ट हो रहा है, किसी के माँ बाप बचपन में फौत हो गए, उसका टेस्ट हो रहा है,
کسی کا جو بلوڈ ہے وہ اس سے نہیں مل سکا، اس کا ٹیسٹ شروع ہو گیا. کوئی جو ہے وہ کوئی لاس ہو گیا، مے بی لائف کا لاس ہو گیا، مے بی مال کا لاس ہو گیا، اس کا ٹیسٹ شروع ہو گیا. ہر بندہ ٹیسٹ ہو رہا ہے. تو ہم سمجھتے نہیں ٹیسٹ اور ٹرائلز آئیں گے نہیں، ہم سمجھتے کہ نہیں میں تو اللہ تعالیٰ تو مجھے کبھی ٹیسٹ کرے گا نہیں کیونکہ میں تو بہت ہی عظیم آدمی ہوں. تو سب سے زیادہ ٹیسٹ نبیوں کو کیا اللہ نے، اوکے، کیونکہ جتنا بڑا آدمی ہے، جتنا تگڑا آدمی ہے، یہ تو حدیث ہے کہ جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ٹیسٹ کرتا ہے، کیونکہ اللہ اسے تگڑا بنانا چاہتا ہے. اللہ نے اس سے کام بہت بڑا لینا ہے، اللہ اسے غم دیتا ہے. غم کا الیکٹرک شاک ہر ایک کو تو نہیں لگتا نا. غم بھی اللہ اس کو دیتا ہے جس سے اللہ نے کوئی کام لینا ہے تاکہ وہ دوسروں کی پین فیل کر سکے. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم could feel the pain of یتیم، کیونکہ خود یتیم تھے، مسکین کی پین انہیں ہوتی تھی، کیونکہ he had been through times جب ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا. تو یہ ٹیسٹ اور ٹرائلز اور کلیمٹیز آئیں گے، تم نہیں بچ سکتے. تم سمجھو گے میں بچ جاؤں گا، لیکن خیر آسانی کی دعا کرنی چاہیے. یہ دعا ہمیں سکھائی، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ، اور ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آسانی کی دعا کریں، بالکل کریں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ جو لکھی ہیں کلیمٹیز وہ آتی ہیں، ان سے آپ نہیں نکل سکتے. اوکے، سو بی پریپیئرڈ. یہ ڈسکریج کرنے کے لیے نہیں رسول اللہ بتا رہے تھے کہ آئیں گی تو ہوپ لیس ہو جاؤ. اب بندہ کہے کہ یہ کیا مصیبتیں تو آنی تو پھر بس ٹھیک ہے ہوپ لیس. نہیں، یہ اس لیے کہ تیار رہو. فلاسفی، رائٹ فلاسفی پکڑو، غلط فلاسفی پکڑو گے پھر کل کو رو گے کہ میرے پہ مسئلہ کیوں آ گیا. صحیح فلاسفی کیا ہے کہ ہیلپ کرنے والی ذات صرف اللہ ہے، اور اللہ سے آسانی کی دعا کرو، اور اللہ تعالیٰ سے صبر جو ہے وہ طلب کرو، اور اللہ تعالیٰ سے سکینت طلب کرو. اس لیے بتایا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ جو لائن ایکسٹینڈ ہو رہی ہے باہر، یہ اس لیے سمجھایا کہ یہ فالس ہوپس ہیں. انسان غلط خواہشات، اس کی خواہشات ختم ہی نہیں ہو رہی. مثال کے طور پہ ایک بندہ کہتا ہے کہ میں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بنوں گا، کوئی حرج نہیں بننے میں، لیکن وہ پلان بناتا ہے، کہتا ہے میں دنیا کا بیسٹ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ. اس کی خواہشات، اس کی ہوپ یہ ہے کہ میں اتنے پیسے کماؤں گا، میرا کزن 6 لاکھ کما رہا ہے، میں 10 لاکھ کماؤں گا. اس کے لیے وہ دن رات ایک کر دیتا ہے، اس کے لیے وہ سب کچھ چھوڑ دیتا ہے، اس کے لیے اس کو کوئی خبر نہیں نمازیں کیا ہے، میں نے دین کا نالج کچھ نہیں، سب زیرو. اور خدا نہ خواستہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ فالس ہوپ. یہ میں آپ کو اپنے کزن کی سٹوری سناؤں. ریسنٹلی مائی کزن، ون آف مائی ڈسٹنٹ ریلیٹیوز ڈائیڈ. ماشاءاللہ سی اے کیا، سی اے کر کے بہت اچھی پوزیشن پہ لگا، اور ایسا نہیں ہے کہ ماشاءاللہ نمازیں پڑھتا تھا، بٹ وٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے کہ اسے نہیں پتا تھا اس نے مر جانا. اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا موٹر وے پہ اور ہی ڈائیڈ. 30 سال عمر تھی. آپ کو کیسے پتا ہے کہ آپ کی ڈیتھ کب ہے؟ آپ کو کیسے پتا ہے کہ آپ نے 60 سال گزارنے، 70 سال گزارنے، 75 سال گزارنے؟ وی نیور نو. اس لیے فالس ہوپس انسان کی فلاسفی خراب کرتے. میں یہ کر لوں گا، میں یہ کر لوں گا، پلاننگ بہت چل رہی ہے، لیکن وہ پلاننگ میں آخرت کہیں نہیں. اس پلاننگ میں فلاسفی کہاں غلط ہوئی، غلط ٹرن کہاں لیا کہ وہ یہ سمجھ بیٹھا کہ ابھی بہت ٹائم ہے، ابھی بہت ٹائم ہے، I will improve، کوئی بات نہیں، ابھی میں کروں گا. وہ سوچتے سوچتے وہ غلط سائٹ پہ گیا، پھر وہ ایسا پڑا اس غلط سائٹ پہ کہ وہ بالکل ہی گیا. کئی ایسے لوگ غلط سائٹ چوز کی، اس کے بعد بس ایسے گئے کہ یاد دہانی نہیں، سمجھ نہیں آ رہی کیا کرنا. So this hadith again is improving our philosophy. میں شروعی بات یہاں سے کیوں کی ہے؟ کیونکہ فلسفہ غلط ہو گیا نا. لائف میں اگر آپ کی فلاسفی کسی نے ڈسٹرب کر دی تو پھر جو مرضی میں یہاں بیٹھ کے سمجھاتا جاؤ آپ کو نہیں سمجھ آئے گی. اوکے، پھر وہی ہے کھا لے پی لے جی لے، اور یہ مولویوں والی باتیں چھوڑو.